बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त पूरे पाकिस्तान में खलबली मची हुई है और वो खलबली मची है हसनात मलिक जो कोर्ट रिपोर्टर हैं उनकी एक ट्वीट की वजह से। हसनात मलिक ने एक ट्वीट की, उसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की 2 इंटेलिजेंस इदारों के टॉप ऑफिशियल यानी उनके सरबराह और डिफेंस सेक्रेटरी इस वक्त चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल और दूसरे 2 जजेस से मिले हैं और इस सूरत हाल में जो इलेक्शन डिले हो रहा है इसके ऊपर जो नोटिस है, जो फैसला होने वाला है इस मामले में, और मीटिंग 3 घंटों तक जारी रही है और ये सुप्रीम कोर्ट में इस मामले को यानी उनकी मीटिंग हुई। अब इस सूरत हाल में जो सुप्रीम कोर्ट पे प्रेमिसेस में मीटिंग हुई है, इस हवाले से उन्होंने खबर ब्रेक की। देखिए, बहुत सारे लोग जो इनको जानते नहीं है, सबसे पहले समझ लें सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं और इन्होंने ही सबसे पहले खबर ब्रेक की थी कि काजी फायद ईसा को बाकी जजेस हैं उन्होंने मना किया था कि आपने पार्लियामेंट में नहीं जाना, आप वहाँ पर जाकर तकरीर ना करें, ये चीज़ काबिल कबूल नहीं है और ये बुरा इम्पैक्ट देगी, वो चलेगी। अब ये असल में कोर्ट की काफ़ी जो खबरें वो ब्रेक करते रहते हैं, इनसे बड़ा इख्तलाफ रहता है, लेकिन इस सूरत हाल में बड़े बड़े मीडिया चैनल्स इनकी राय लेते हैं क्योंकि इनके पास बड़ी खबर होती है। अब ये जो खबर उन्होंने ब्रेक की है, देखिए 2 पाकिस्तान के टॉप इंटेलिजेंस के जो इदारे हैं उनके सरबराह, ये उन दोनों की जानिब है कि उनकी मीटिंग हुई है और उमर अता बंदयाल के अलावा 2 और जजेस हैं। मीडिया के ऊपर कई तरह की क्या सराई हैं कि वो जस्टिस मुनीब हैं और जस्टिस इजाजुल हसन है या कुछ भी है, इस पर उन्होंने बात नहीं की। देखिए, 2 चीज़ें आप ज़हन में रखिएगा, अगर हसनात मलिक को इजाज़त ना होती तो ये खबर कभी वो ब्रेक नहीं कर सकते। ये खबर उनसे ब्रेक करवाई गई है और इस खबर को ब्रेक करवाने में उनको इजाज़त दी गई है। बहुत सारी खबरें आप बहुत सारे साफियों से ब्रेक करवाते हैं ताकि मामला चलता रहे। अब मामला क्या है, देखिए, ये जो 2 टॉप ऑफिशियल्स हैं ये सरबराह होते हैं 2 इंटेलिजेंस इदारों के टॉप लेवल के जो पाकिस्तान के हैं, जो ख़ास तौर पर जिन जानिब इशारा होता है आप सब जानते हैं। अब ये मुलाकात किस वजह से हुई और क्या मामला है, देखिए, इस मुलाकात के अंदर सबसे पहले जो इन्होंने कहा, अब फैसला चूंकि होने जा रहा है इस वक्त सबसे बड़ा फैसला, वो फैसला ये है कि तौहीन अदालत लगने जा रही है, उसमें शहबाज शरीफ ने भी फारिग होना है, उसमें गवर्नर स्टेट बैंक ने भी फारिग होना है, उसमें वजारत ख़जाना ने भी फारिग होना है। ये 3 ऑफिशल्स हैं, उसमें हो सकता है पूरी पार्लियामेंट फारिग हो जाए, कैबिनेट पूरी फारिग हो जाए और उमर अता बंदयाल बहुत बड़ा फैसला लेने जा रहे हैं। अब इस सूरत हाल में ये जो मीटिंग हुई है, जाहिर सी बात है उसमें सिक्योरिटी और बहुत सारे मामलात है। अगर फैसला नहीं आता तो फिर आप समझिएगा कि बहुत सारी चीज़ें जो डिस्कस हुई हैं या पार्लियामेंट, असल में सबसे बड़ी बात ये है कि कहीं ना कहीं एक कंसेंसस पाने की कोशिश होगी कि इलेक्शन डिले करवाना या इलेक्शन जल्दी करवाना या फलाना जो भी काम है वो शहबाज शरीफ या इनकी हुकूमत चाह रही है काफ़ी देर से कि इलेक्शन ना हो। अब जाहिर सी बात है यहाँ पर ब्रीफिंग के हवाले से है, मुल्क की सिक्योरिटी के हवाले से और बहुत सारी चीज़ें हैं जो ऑफ द रिकॉर्ड है, जो डिस्कस नहीं की जा सकती, जो वहाँ पर उमर अता बंदयाल से डिस्कस हो रही हैं। अगर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, एतजाज़ हसन ने उनके बारे में कहा था कि असल में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ऊपर है बहुत ज़्यादा प्रेशर। उन्होंने अपनी कॉन्फ्रेंस में कहा था अगर वो प्रेशर इस वक्त सस्टेन कर जाते हैं तो एक बात आप ज़हन में रखिएगा, आप उम्मीद कर सकते हैं कि पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा, सबसे अहम तरीन फैसला आने वाला है। यानी वो इतना ख़तरनाक हो सकता है कि आप जब किसी शरीफ बंदे को तंग करते हैं तो वो हर हद पार कर जाता है। अगर फैसले के अंदर कोई ऐसी सूरत हाल आती है कि जो डिले हो जाता है या 14 मई से इलेक्शन डिले होता है तो फिर आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि असल में क्या हुआ था और क्या मामला है। लेकिन उमर अता बंदयाल अगर इस मीटिंग के बाद भी खड़े हो जाते हैं और शहबाज शरीफ और इस सूरत हाल के अंदर इन सबको फारिग कर देते हैं तो बस फिर आप समझ लीजिएगा कि पाकिस्तान की तारीख के गोल्डन तरीन दिन शुरू होने वाले। क्योंकि देखिए, 2 चीज़ें इसमें बहुत सारे मैटर्स ये भी डिस्कस होते हैं कि शहबाज शरीफ को भी अगर मिसाल के तौर पर नाहल करना है और बाकियों को नाहल करना है तो सिक्योरिटी सिचुएशन भी पैदा हो जाती है। इस सूरत हाल के अंदर बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसको मद्देनज़र रखना है। लेकिन यहाँ एक बात आप ज़हन में रख लीजिएगा, जो भी मामला चल रहा है उसमें एक चीज़ बड़ी क्लियर है कि उमर अता बंदयाल यहाँ पर कंप्रोमाइज़ नहीं करेंगे, क्योंकि अगर वो यहाँ पर कंप्रोमाइज़ कर जाते हैं तो फिर आप अपने हाथों से लिख लें कि आप भी पाकिस्तान छोड़ जाएंगे, क्योंकि पाकिस्तान का मुस्तकबिल कुछ नहीं रह जाता। चाहे जो भी सूरत हाल हो, जो भी पैगामात हो, सिक्योरिटी के हवाले से डिस्कशन है, कुछ भी हो,
پوری قوم اس وقت امید لگا کر بیٹھی ہے کہ عمر عطا بندیال اس وقت سٹینڈ کریں گے، پوزیشن لیں گے، واضح پوزیشن لیں گے، کیونکہ انہوں نے اب جو پوزیشن ہے جس کے بعد یہ معاملہ آگے جا سکتا ہے شہباز شریف کی نااہلی، اس کے بعد ظاہر سی بات ہے سیکورٹی سچویشن بھی پیدا ہو سکتی ہے، اور ان کے ماتحت آرٹیکل 190 کے تحت وہ فوج کو بھی حکم دے سکتے ہیں، ISI کو بھی حکم دے سکتے ہیں، وہ MI کو بھی حکم دے سکتے ہیں، ISI اور MI کے سربراہوں کو بھی حکم دے سکتے ہیں کہ آپ نے آرٹیکل 190 کے تحت ان کے آرڈرز ماننے ہیں، ان کے تمام معاملات ماننے ہیں، کیونکہ اس وقت جو دنیا کی باقی صورتحال ہے وہ کلیئرلی آپ کو بتا رہی ہے کہ اگر پورے ورلڈ کے اندر آپ کی ملک کی صورتحال بہتر کرنی ہے تو ڈیفینیٹلی بات ہے الیکشنز کی طرف جانا ہوگا۔ شہباز شریف اس وقت پینک میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور اس کے علاوہ پوری کیبنٹ پینک میں بیٹھی ہوئی ہے کہ ہم آج نہیں تو کل نہیں تو صبح کسی بھی وقت نااہل ہو سکتے ہیں، کیونکہ انہوں نے اب ہر حد کراس کر دی۔ آج اگر چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے کوئی فیصلہ نہ دیا اور وہ اس سے پیچھے ہٹ گئے تو ایک بات آپ اچھی طرح سمجھ لیجیے گا، اور یہ بات آپ نے میک شور کر لینی، اس کے بعد دوبارہ آپ اس ملک میں کبھی رول آف لا نہیں دیکھیں گے، کیونکہ پھر تو کوئی بھی فیصلہ ہوگا کہ سپریم کورٹ فیصلہ دے گی، پارلیمنٹ کہہ دے گی کہ ہم اس کو تسلیم ہی نہیں کرتے، قرارداد پاس کریں، تو آپ کے ملک کے اندر ایک بدترین صورتحال ہو جائے گی۔ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کا جو ماضی ہے وہ گواہ کہتا ہے کہ جب انہوں نے عمران خان کے خلاف فیصلہ دینا تھا، ان کی حکومت کو فارغ کرنا تھا، تو انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ عمران خان کیا ہے، وہ لیڈر ہے، عوام ان کے پیچھے کھڑی ہے، باجوہ کے خلاف عوام ہے، انہوں نے عمران خان کے خلاف فیصلہ دے دیا۔ اب بھی ان سے امید یہ کی جا رہی ہے کہ اگر انہوں نے فیصلہ دینا ہے ان کو نااہل کرنے کا، توہین عدالت میں رگڑا لگانے کا، تو پھر ایک بات آپ دین میں رکھ لیجئے گا کہ اگر پوری صورتحال میں ان کو نااہل کرنا پڑے گا تو پھر سیکیورٹی سچویشن پیدا ہو جائے گی، یعنی یہ ایسی سچویشن پیدا ہو جائے گی کہ جس میں شہباز شریف سمیت باقیوں کو تو گھر جانا پڑے گا، لیکن وہ کوشش کریں گے کہ اتنا ہنگامہ مچائیں، ہم اتنا ہنگامہ مچائیں کہ حالات خراب ہو جائیں۔ لہٰذا اس صورتحال میں ان کو فیصلہ دینا پڑے گا، اور یہ فیصلہ نااہلی کی صورت میں ہو سکتا ہے۔ اس سے کم میں اگر کوئی چیز ہوگی تو پھر لوگ یہ کہیں گے کہ اچھا چیزیں کمپرومائز ہو گئی ہیں، کیونکہ آپ کو سامنے نظر آ رہی ہے توہین عدالت، جو اعتزاز حسن نے کہا تھا کہ یہ تو ہو کر رہنا ہے، اور آج ہو یا کل ہو پرسوں ہو، یہ ہر صورت ہو کر رہنا۔ لہٰذا اس بات کو آپ اچھی طرح سمجھ لیں کہ جن معاملات کو لے کر یہ چل رہے ہیں، جن کو یہ خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اگر عمر عطا بندیال اس سے 1 انچ یا 1 قدم بھی پیچھے ہٹ جاتے ہیں تو بس آپ یہ سمجھ لیجئے گا کہ پھر لوگ یہ کہیں گے کہ وہ کمپرومائز کر گئے یا فلانا کر گئے، جو ان کی طبیعت نہیں ہے۔ ان کی طبیعت اتنی ہے کہ وہ بڑے تحمل سے کام لیتے ہیں، لیکن جب بات رول کی آ جاتی ہے تو پھر وہ یہ نہیں دیکھتے کچھ سامنے طاقتور ہے، کوئی پیغام ہے، اوپر ہے، نیچے ہے، وہ فیصلہ دیتے ہیں۔ لہٰذا اس صورتحال کے اندر سیکیورٹی کے جو بھی معاملات ہیں ان کو جو بریف کیا گیا ہے، ملک کے معاملات ہیں، جیسا بھی ہے، چیف جسٹس آف پاکستان نے ایک بات کلیئر کر دی ہے کہ الیکشنز 90 روز میں ہونے، کیونکہ اگر آج انہوں نے 90 روز سے آگے جاتے ہیں تو پھر آپ سمجھ لیں ملک کے اندر آئین معطل ہے، اور اگر آئین معطل ہے تو پھر پاکستان کے تمام معاملات خراب ہیں، اور آنے والے وقت میں یہ چیزیں بڑی کلیئر ہو جائیں گی۔ حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔